बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तौकीर हुसैन मलिक तस्वीर के तीसरे रुख के साथ आपकी खिदमत में फिर से हाजिर। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। नाकामी की एक ऐसी वजह है जिसको और माशरों की तो बात नहीं करता हूँ, लेकिन हमारा सिक्का रात वक्त जिस माशरे में हम रह रहे हैं, जिस जगह पे हम रह रहे हैं, पाकिस्तान में स्पेशली, इसका एक रीज़न, बहुत बड़ी रीज़न है नाकामी की जो हमारे यहाँ बनती है। आज उस पर डिस्कस करना है 2 से 4 मिनट के लिए। तो नाज़रीन, जो मेरा टॉपिक है वो है अधूरा कॉपी पेस्ट। अधूरा कॉपी पेस्ट मेरा आज का टॉपिक है, जिसमें मैं बोलना चाह रहा हूँ और मेरे मुशाहिदे में जो चीज़ें आई हैं, जो हमने ख़ुद की हुई हैं, मेरी उमूमी तौर पे यही कोशिश रही है कि मैं ख़ुद भी कॉपी पेस्ट ना करूँ किसी की चीज़ को, और अपने मुशाहिदात, अपने तजर्बात, जो कुछ भी मैंने किया है उसी के अंदर रहते हुए अपने इल्म को जो है उसको फ़रोग़ दूँ और आप तक मैं अच्छी चीज़ पहुँचा सकूँ। तो दोस्तों, आपने उम्मीद तौर पे ये बात यकीनन सुन भी रखी होगी और शायद आपने की भी हो कि फ़लाँ कारोबार में यार बड़ी बचत है या बड़ा पैसा, या फ़लाँ बंदा फ़लाँ काम में बड़ा पैसा कमा रहा है। ऐसी बातें अमूमी तौर पे सुनने पे आती हैं। असल में हो ये रहा है कि हमारा अपना कोई विजन नहीं है, अपनी कोई सोच नहीं है, अपना कोई इख्तियार नहीं है अपने ऊपर। हम भेड़ चाल के कायल हैं। हम दूसरों को देखकर अपने कैरियर और अपने प्रोफेशन को शुरू करना चाहते हैं। हम हवस का शिकार हो जाते हैं, हम लालच का शिकार हो जाते हैं, ता वक्त कि हमें ये नहीं पता होता कि जो काम हम किसी का देख के करना चाह रहे हैं उस काम के हम कैपेबल भी हैं कि नहीं। हम वो काम हर बंदे के लिए हर काम नहीं होता। ये चीज़ हमें समझनी है। आज का टॉपिक इसी उन्वान के ऊपर है। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने कहा कि हम भेड़ चाल के कायल हैं। हम दूसरों से देखकर अपने प्रोफेशन का फैसला कर रहे होते हैं, चाहे वो कारोबार के हवाले से, किसी कारोबार के किसी प्रोजेक्ट के हवाले से, किसी जॉब के हवाले से, फ्रीलांसिंग बिजनेस के हवाले से, जो भी है इधर। अब देखिए कि मैं इसमें सबसे पहले तो अपनी ही एक मिसाल दूंगा। एक नेगेटिव मुझसे भी ये काम हुआ है, वो भी जो मैं मुशाहिदे में मैंने जो खुद किया उस पर मैं बात करूंगा। पिछले साल एक एक मुर्गी, एक ब्रीड थी, उसकी एक हाइप क्रिएट हुई यूट्यूब पे, और जिसमें हमें ये देखने में मिला कि लोगों से सुना कि यार इसमें बहुत पैसा है, लोग बहुत पैसा कमा रहे हैं। चंद दोस्तों के इसरार के ऊपर मैंने भी ये काम शुरू कर दिया। इधर के और बहुत सारे लोगों ने पाकिस्तान में ये काम शुरू किया, इस ब्रीड को तैयार करना शुरू किया, इस मुर्गी के चूज़े लिए, बड़े किए। हमें ये नहीं पता था कि इस ब्रीड के साथ जो इसकी बिल्ट इन डिजीज़ जो होती हैं वो क्या हैं, इसकी टारगेटेड मार्केट, सेल मार्केट कौन सी है, कौन से लोग ख़रीदते हैं, कुछ भी नहीं पता था। हमने शुरू कर दिया। नतीजा ये हुआ कि इसकी हाइप क्रिएट हुई हाइप थी वो 1 साल के बाद ख़त्म हो गई। ख़त्म होने के बाद जनाब अली हम भी लाखों रुपए का नुकसान करके बैठे। तो ये वो चीज़ है नाज़रीन। मैं आपको ये बताता चलूँ, किसी भी अचीवमेंट में, किसी भी कामयाबी में, किसी भी प्रोफेशन में, किसी भी कामयाब आदमी की बात करें, उसकी अचीवमेंट की बात करें, अचीवमेंट और जो प्रोफेशनली अचीवमेंट्स हैं वो बेसिकली जो कामयाबी है वो तो रिज़ल्ट है। वो जो आप देख रहे होते हैं वो तो नतीजा है किस चीज़ का, एक कॉज का, एक कामयाबी जिन असूलों के ऊपर कायम है, जिसकी वजह से मिलती है, जो उसकी SOPs हैं, जो उसके स्टेप्स हैं, वो हमें नज़र में नहीं आ रहे होते। हमें नज़र क्या आ रहा होता है? हमें नज़र आ रहा होता है उसकी कामयाबी। तो हम उसकी कामयाबी पे या किसी अचीवमेंट के ऊपर फैसला कर लेते हैं कि हमने भी यही काम करना है। यहाँ पे बात रोक के मैं एक रोज़मर्रा मुशाहिदे की बात करता चलूँ। किसी भी साइड के ऊपर एक होती है मार्केट, किसी भी महल्ले में, किसी भी दूर दराज जगह पे, किसी सुनसान सड़क के ऊपर अगर कोई शामत का मारा बेचारा चने की रेडी लगा दे, उसको उसमें थोड़ी सी एक्सपर्टीज भी हो, वो चने की रेडी लगा दे और इत्तफाक से वो कामयाब भी हो जाए, तो कुछ दिनों के बाद आपको नज़र में आएगा 10 से 12 रेडियाँ मज़ीद लगी हुई होंगी। और एट द एंड नतीजा क्या होगा कि वो बेचारा जिसने ये रिस्क लिया था वो भी उनकी वजह से फेल हुआ और वो भी सब फेल हुए। किसी गली में कोई बंदा एक रक्षा ले ले, फारिग हो, रक्षा ले ले कि मैं रक्षा चलाऊंगा, तो 10 दिन के बाद देखेंगे कि उसी गली में 10 और रक्षे खड़े होंगे। हमारा अपना विजन कोई नहीं, हम भेड़ चाल के कायल हैं। ये वो चीज़ें हैं जो कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में ज़्यादातर नाकामी का सबब बनती हैं। अब मैं थोड़ा सा जैसे कि मैंने कहा था कि कामयाबी के जो फैक्टर्स हैं, ठीक है, उसकी कॉस्ट है, मैं उसकी तरफ आ रहा हूँ।
جیسے کہ ناظرین آپ کو میرے بیک گراؤنڈ پہ بھی نظر آ رہا ہوگا کہ میں بیسیکلی میں ای ایف یو سے بلانگ کرتا ہوں. میری جو پروفیشن ہے بائی پروفیشن جو ہے میں انشورنس انڈسٹری سے تعلق رکھتا ہوں, اور ای ایف یو جو کہ ایک بہت بڑی برانڈ ہے جس کی سروسز پوری دنیا مانتی ہے اور پاکستان کا ایک بہت بڑا نام ہے انشورنس انڈسٹری کا. اس کی جو پروڈکٹس ہیں وہ بہت زبردست ہوتی ہیں, اس کی سروسز بہت زبردست ہیں. تو میں 2014 میں نے ایز اے پروفیشن اس انڈسٹری کو اور ای ایف یو کو میں نے جوائن کیا تھا, اور میرا کامیابی اور میں مطلب ایک جو میں نے ٹارگیٹ سوچے ہوئے تھے وہاں تک پہنچنے کے لیے 1.5 سال کا ایک پیریڈ لگا. اس 1.5 سال میں میری ایک بہت جسے کہہ لیں کہ بہت زیادہ محنت, ڈی موٹیویشنز, اپنوں کی پراؤں کے تانے, ٹھیک ہے, اور بہت ساری چیزیں مجھے کرنی پڑیں, بہت سارے معاملات کرنے پڑے, بہت ساری مایوسی کا سامنا کرنا پڑا, اور میں قائم رہا. اور ظاہر ہے اس سے پہلے بھی میں نے اس جاب سے پہلے کے جو سیل کے ایکسپیرینسز تھے وہ بھی اس میں شامل کر لیں. ایٹ دا اینڈ جا کر 1.5 سال کے بعد جو ہے میں نے کامیابی کی منزلوں کو چھوا, اور میں کمپنی کا فالکن بنا, ہائیسٹ ڈیزیگنیشن میرے پاس رہی, بلا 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 بلا. تو جب میں کامیاب ہو چکا تھا تو میرے کچھ دوست احباب جنہوں نے میرے ٹھاٹ باٹ دیکھے کہ یہ دنیا آدھی دنیا گھوم چکا ہے, اس کے ٹھاٹ باٹ ہیں, کمپنی مینٹین گاڑی ہے, ویل سیٹلڈ ہے, اچھی ارننگ ہے اس کی, تو میرے کچھ دوست احباب بھی میرے کہنے پہ میری موٹیویشنز کے اوپر ای ایف یو میں آ گئے. اب انہوں نے میری کامیابی دیکھی ہوئی تھی, میری کامیابی کو دیکھتے ہوئے وہ انہوں نے اس پروفیشن کو اپنایا, لیکن اس کامیابی کی جو کاز تھی وہ ان کو نہیں پتہ تھی. نہ وہ, ہم آسانیوں میں آسانیاں ڈھونڈتے ہیں, یہ طے ہے کہ آسانیاں مشکلات کو فیس کرنے کے بعد, اس کی کاسٹ کو پے کرنے کے بعد آسانیاں ملتی ہیں. تو وہ جو آسانیاں ہیں اس کی تلاش میں جو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا, جو ایک پورا ایک کیریئر پاتھ ہوتا ہے اس کو اپنانا پڑتا تھا, وہ نہیں کر سکتے تھے, نہ کرنا چاہتے تھے. ایٹ دا اینڈ وہ وہاں تک نہیں پہنچ سکے جہاں تک میں پہنچا تھا. تو حضور اگر آپ نے کاپی پیسٹ ہی کرنا ہے تو پھر مکمل کیجئے. جس بندے کو آپ فالو کر رہے ہیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ ٹرینڈ سیٹر ہوں, آپ اپنی دنیا خود بنائیں, آپ اپنے اندر امپیتھی کریں, اپنے اندر سوچیں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں, آپ کو کیا کرنا چاہیے, اس کے اکارڈنگلی آپ چیزوں کو لے کر چلیں اور اپنا کیریئر بنائیں. لیکن اگر ظاہر میجارٹی ایسا نہیں کرتی تو کاپی پیسٹ پہ آتی ہے. تو کاپی پیسٹ پہ پھر یہ ہے کہ آپ پورا فالو کریں, کسی کو فالو کر رہے ہیں تو اس کی کامیابیوں کو صرف فالو نہ کریں, وہ کامیابی کا جو سٹیپس ہیں جن مراحل سے گزر کے وہ کامیاب ہوئے ان سٹیپس کو. یہ میسج میرے ای ایف یو میں نئے آنے والے بندوں کے لیے بھی ہے, سیل کے اور جتنے بھی پروفیشن سے کے حوالے سے, ایون کے کاروبار کے حوالے سے, پروجیکٹس کے حوالے سے. آپ کو اس کی رسک ایویلیویشن بھی کرنی چاہیے, آپ کو اس کی کاسٹ پے کرنی ہے, اس کی جو ہارڈ ورکنگ ہے, ڈی موٹیویشنز ہیں, بلا بلا بلا, مطلب اس میں یہ الگ الگ موضوع ہیں جن کو میں چھیڑنا نہیں چاہ رہا. آج میں صرف فوکس کر رہا ہوں اپنے خاص موضوع کے اوپر, اسی پہ رہنا چاہتا ہوں. تو کاپی پیسٹ اگر آپ نے کرنا ہے, کسی کو فالو کرنا ہے تو پھر پورا کیجیے. اس کی صرف وہ اس کو ہمارے باس ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ کڑوا کڑوا تھو تھو اور میٹھا میٹھا ہپ ہپ. ایسا نہیں ہوتا. میٹھا میٹھا لینے کے لیے کڑوا کڑوا بھی اڈاپٹ کرنا پڑتا ہے. کڑوے کڑوے کو کھانے کے بعد ہی میٹھا میٹھا ملنا نصیب ہوتا ہے. تو کسی کو فالو کرنا ہے تو پورا کیجیے. اس نے جن مشکلات کو فیس کیا ہے, اس نے جتنی محنت کی ہے, اس نے جتنی عقل یوٹیلائز کی ہے, اس نے کتنا کام کو فوکس کیا ہے, اس نے پرائرٹائز کیسے کیا ہے, یہ تمام چیزیں دیکھیں. اس کو فالو کریں گے تو اس جگہ تک پہنچ سکتے ہیں جہاں تک وہ پہنچا. تو ناظرین, تصویر کا آج کا یہ جو تیسرا رخ آج ہم نے آپ کو دکھایا, اسی پہ اکتفا کرتے ہیں, اور مزید نئی آنے والی ویڈیو اور نئے آنے والے ناکامی اور کامیابی کی وجوہات کے اوپر جو کہ میرے ٹاپکس ہیں اور رہیں گے, اس پہ گفتگو رہے گی. مجھے اجازت دیجیے. توقیر حسین ملک. اللہ حافظ.